अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। दुनिया भर में इस वक्त कोरोना के मरीजों की तादाद 8 लाख से तजावुज कर चुकी है और ये वायरस 38,700 से जायद लोगों को हलाक कर चुका है। पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 1914 हो गई है, जिनमें से 26 की मौत हो चुकी है, 58 ठीक हो चुके हैं, 12 की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद में तेजी आ रही है और गुज़िश्ता रोज 30 मार्च को मुल्क भर में कोरोना से मुतासरा 240 नए केसेस सामने आए, जो अब तक एक दिन में सामने आने वाले सबसे ज्यादा केसेस हैं। अब तक जो ज्यादातर केसेस सामने आए हैं उनमें अक्सर का ताल्लुक या तो ताफ्तान के रास्ते ईरान से आने वाले ज़ायरीन हैं या फिर वो तबलीगी जमात से ताल्लुक रखते हैं। इन दोनों मामलात को मुल्क में कोरोना वायरस के फैलाव की बड़ी वजह करार दिया जा रहा है। हम आपको मुसलसल ऐसे केसेस का बताते रहे हैं जिनमें बेएहतियाती की गई और फिर उस बेएहतियाती के नतीजे में पूरी आबादी मुतासिर हुई। दुनिया भर में बेएहतियाती की वजह से ये वायरस फैला। पाकिस्तान में भी ये दो वाक़यात, जहाँ ताफ्तान से ज़ायरीन का आना है और दूसरा तबलीगी जमात का मामला है, इसकी वजह से वायरस तेज़ी से फैल रहा है। बड़ी तादाद में कोरोना के मस्बत केसेस सामने आए। तबलीगी जमात का मामला ऐसा ही है। बेएहतियाती की वजह से मुल्क के अक्सर इलाके अब खतरे में हैं और वहाँ खौफ व हिरास है। 26 फरवरी को मुल्क में कोरोना का पहला केस सामने आया। उसके बाद मुल्क भर में हिफाजती इकदाम शुरू कर दिए गए, मगर इस दौरान लाहौर में रायविंड में तबलीगी जमात का इज्तिमा हुआ। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से भी लोग उस इज्तिमा में शरीक हुए और बाद में इज्तिमा वक्त से पहले ख़त्म ज़रूर कर दिया गया, मगर उसके बाद वहाँ से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों के लिए जमातें निकली। मुल्क के मुख्तलिफ मकामात में तबलीगी वफूद रवाना कर दिए गए और इस इज्तिमा से बड़ी तादाद में लोग कोरोना वायरस से मुतासिर हुए और फिर मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जाकर उन मुतासरीन ने मजीद लोगों को मुतासिर किया। और अब महकमा सेहत सिंध के मुताबिक हैदराबाद में अब तक 128 कोरोना के केसेस सामने आ चुके हैं। जियो न्यूज़ के ज़राए के मुताबिक हैदराबाद में कोरोना वायरस तबलीगी इज्तिमा से पहुंचा। हैदराबाद में गुज़िश्ता हफ्ते एक चीनी नौजवान का कोरोना टेस्ट मस्बत आया, जिसके बाद पूरी जमात के टेस्ट किए गए। उस चीनी जवान का ताल्लुक भी तबलीगी जमात से था। इंतज़ामिया ने अब हैदराबाद में तबलीगी मरकज़ को क्वारंटीन में तब्दील कर दिया है। इलाके में खौफ है क्योंकि इस जमात ने कई लोगों से मुलाकात भी की थी। सिर्फ हैदराबाद ही नहीं, तबलीगी इज्तिमा से वफूद सिंध के दीगर इलाकों में भी पहुंचे और पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला सांगड़ में तबलीगी जमात से वाबस्ता 200 अफराद, ज़िला ठट्टा में 145, सखर में तबलीगी मरकज़ में 442 अफराद शामिल हैं और उनमें से 68 गैर मुल्की भी हैं। अब ये सब अफराद मुश्तबा हैं जिनके टेस्ट किए जा रहे हैं और महकमा दाखिला सिंध ने सखर के तबलीगी मरकज़ में क़याम पजीर अफराद को पंजाब मुंतकिल करने के लिए लेटर जारी कर दिया और कहा है कि सखर के क्वारंटीन में ज़ायरीन और मकामी अफराद पहले से रह रहे हैं, मज़ीद अफराद की गुंजाइश नहीं है, इसलिए पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को पंजाब मुंतकिल किया जाए। इसके अलावा IG सिंध ने पुलिस अफसरान को हिदायत की है कि तबलीगी मराकज़ को क्वारंटीन करार दिया जाए, ना उनमें नए अफराद को आने दिया जाए, ना पहले से मौजूद अफराद को बाहर जाने दिया जाए। इसी तरह आज बनू से तबलीगी जमात से वाबस्ता 74 साल शख्स का इंतकाल हुआ है, जिसके बाद पूरे इलाके को लॉकडाउन कर दिया गया है। इसके अलावा लिया में भी तबलीगी जमात के 200 से ज़ायद अफराद को क्वारंटीन में डाल दिया गया है और उनमें से एक शख्स में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। लाहौर के इलाके रायविंड में कोरोना वायरस के केसेस सामने आने के बाद रायविंड सिटी को मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन कर दिया गया है, जो कि तबलीगी जमात का मरकज़ है। पुलिस के मुताबिक रायविंड तबलीगी इज्तिमा में अब भी 2200 अफराद मौजूद हैं और उनके टेस्ट किए जा रहे हैं। जहां कल तक 35 अफराद के टेस्ट किए गए थे, उनमें से 27 के टेस्ट मस्बत आए थे। इसके अलावा गुज़िश्ता हफ्ते इस्लामाबाद में भी गैर मुल्की तबलीगी में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई और फिर मजीद 15 अफराद में कोरोना के रिपोर्ट मस्बत आई थी, जिसके बाद पूरे इलाके को सील कर दिया गया था। हमने आपको मुख्तलिफ इलाकों में सामने आने वाले केसेस की तफसीलात बताई। इन इलाकों में क्या सूरत हाल है, हमारे नुमाइंदे वहां से आपको बताएंगे। पहले हैदराबाद की सूरत हाल देखिए। हैदराबाद में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बाद शहरियों में तशवीश पाई जाती है। हैदराबाद की इंतजामिया चीनी शहरी बाशिंदे की मस्बत रिपोर्ट आने के बाद अगर 200 से ज़ायद तबलीग जमात से वाबस्ता अफराद को 4 दिन तक महदूद करने के बजाय किसी और क्वारंटाइन सेंटर में मुंतकिल करती तो शायद हैदराबाद में कोरोना वायरस नहीं फैलता। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ हामिद शेख, जियो न्यूज़ हैदराबाद। हैदराबाद की सूरत हाल है, दीगर शहरों की सूरत हाल भी आपको बताएंगे। और रायविंड जो तबलीगी जमात का मरकज़ है, जहां इस वक्त भी 2200 अफराद हैं, वहां इस वक्त क्या सूरत हाल है वो भी आपको बताएंगे। सखर की सूरत हाल पहले देखिए।
शिकारपुर रोड पर करंतना में तब्दील होने वाले तबलीगी मरकज में अफगानिस्तान, इंडोनेशिया, नाइजीरिया व दीगर ममालिक के 69 गैर मुल्की समेत 474 अफराद ऑब्जर्वेशन में हैं, जिनके टेस्ट लेने का सिलसिला ताहाल शुरू नहीं हो सका है। हुकूमत सिंध ने सखर में गुंजाइश की कमी के बायस पंजाब और KPK से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को आबाई इलाकों में मुंतकिल करने के लिए उनकी सूबाई हुकूमतों को लेटर लिख दिया है, जबकि सखर इंतज़ामिया ने मरकज़ से तबलीग के लिए मुख्तलिफ इलाकों की मसाजिद में जाने वाली जमातों को वहीं आइसोलेट होने के अहकामात जारी किए हैं। टेस्ट अभी इनके इनिशिएट नहीं हुए हैं क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ सिंध की अभी इसमें पॉलिसी को वेट कर रहे हैं कि क्या पॉलिसी आती है। मेरी अभी डिप्टी कमिश्नर साहब से बात हुई थी कि क्या इनके टेस्ट यहाँ पे हों या अपने अपने प्रोविंसेस इनको उनके टेस्ट वहाँ पर कराए जाएँ। डिप्टी कमिश्नर सखर राना अदील के मुताबिक ताफ्तान से आए 462 मुसाफिर अब भी लेबर कॉलोनी में कायम करंतना में ऑब्जर्वेशन में हैं, जिनमें से 292 मुसाफिर कोरोना से मुतासरा हैं, 97 की रिपोर्ट्स मनफी हैं, जबकि 73 अफराद की रिपोर्ट्स आना बाकी है। 3 दफ़ा जो है टेस्ट हो चुके और जो उसमें बिलाखिर जो लोग निकले वो हमारे लिए एक मुस्बत खबर थी कि पॉजिटिव लोग भी आहिस्ता आहिस्ता सेहतियाबी की तरफ जा रहे हैं। ऐसे तमाम लोग जो पॉजिटिव से नेगेटिव हो रहे हैं उनके बारे में हमारी पॉलिसी ये है कि उनको 2 दफ़ा कंसेक्यूटिव टेस्ट नेगेटिव होगा तो उनको घरों में भेजेंगे। वहाँ से जो पुलिस वाले आ रहे हैं, जो नर्सिंग स्टाफ है, वहाँ के डॉक्टर्स हैं, उनके ज़रिए शहर में ना फैल जाए, इसकी बहुत ज़्यादा तशवीश है। सखर में करंतना कायम होने के बाद से शहरियों में खासा खौफ पाया जाता है। ताहम इंतज़ामिया का कहना है कि करंतना में तमाम तर एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जा रही हैं और अब तक कोई भी मुकामी शख्स कोरोना वायरस से मुतासिर नहीं हुआ है। प्रोग्राम आज शादेब खानजादा के साथ के लिए यासिर फारूकी, जियो न्यूज़, सखर। रिपोर्ट्स आपने देखी, सिंध हुकूमत के तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब हमारे साथ मौजूद है। मुर्तज़ा वहाब साहब बहुत शुक्रिया। मुर्तज़ा वहाब साहब, ये कहा जा सकता है कि वक्त पर इस सिचुएशन को आइडेंटिफाई करके काबू पा लिया गया है तबलीगी जमात के जो मुख्तलिफ लोग और मुख्तलिफ शहरों में आए थे सिंध में, या अभी तक आपका कंसर्न है कि ये किस हद तक फैला है, क्योंकि बहुत सारे दूसरे लोगों से मिले होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादिद साहब, मैं समझता हूँ अभी इसके ऊपर कोई हतमी राय देना क़ब्ल वक्त है। जहाँ जहाँ हमको चीज़ आइडेंटिफाई हुई उसके ऊपर फौरी तौर पर हमने जो जो इक़दामात उठाने की ज़रूरत थी वो इक़दामात उठाए गए। मैं थोड़ी सी फिगर्स में आपकी तस्हीह करना चाहता हूँ कि अभी तक जो तबलीगी जमात के हजरात थे उनमें से 221 लोगों के टेस्ट कंडक्ट किए गए, जिसमें से 94 के टेस्ट पॉजिटिव आए हैं। 15 टेस्ट अभी भी पेंडिंग है, उनका रिजल्ट हमारे पास नहीं आया। तो जो कुल लोग इस वक्त 94 हैं जो कि पॉजिटिव करार दिए गए हैं, और उन 94 के 94 को 3 मुख्तलिफ मकामात पर आइसोलेशन सेंटर्स में रखा गया है। और इस वक्त जो कुछ लोग हैं जिनको वापस आप पंजाब भेज रहे हैं, इस वक्त वो क्या सूरत हाल है कि वो सखर में कैपेसिटी नहीं है, वो क्या सूरत हाल है? नहीं शादिद साहब, सखर में बिल्कुल फैसिलिटी में कैपेसिटी मौजूद है, और अभी फिलहाल मैं समझता हूँ कोई शख्स जिसके ऊपर आप हतमी राय नहीं दे सकते, जिसका लेट से टेस्ट अभी तक नेगेटिव नहीं आया, हमने उसूली तौर पर ये फैसला किया हुआ है कि उसको अपनी क्वारंटीन सेंटर में या आइसोलेशन सेंटर में रखेंगे, और जब वो चीज़ कंफर्म हो जाती है कि आया उसका टेस्ट पॉजिटिव आया है या नेगेटिव हो गया, उसके बाद फैसला किया जाता है। जिन लोगों का टेस्ट नेगेटिव आ जाता है उनको जाने की इजाजत दी जाती है, जिन लोगों का टेस्ट पॉजिटिव है उनको हम जब तक वो क्योर नहीं होते उनको साथ में ये बताइएगा कि अब जाहिर है जो नंबर ऑफ टेस्ट हैं उसके हवाले से सवालात पैदा हो रहे थे कि पाकिस्तान में टेस्ट इतने कम हुए हैं कि कुछ कहा नहीं जा सकता कि तादाद कितनी है। अब जो सैंपल साइज है वो कम से कम आपको इतना कॉन्फिडेंस दे रहा है कि लगभग इतनी ही तादाद होगी, या अभी भी आपको लगता है कि टेस्ट इतने कम हुए इसलिए कुछ नहीं कहा जा सकता? शाजिद साहब, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि नंबर इतना ही हो, लेकिन अगर आप टेक्निकली इसको समझने की कोशिश करें, मैं समझता हूं कि नंबर ऑफ टेस्ट अभी इतने ज्यादा नहीं हुए हैं कि अपना कोई वादे मौक़िफ़ हम कायम कर सकें। अल्लाह ताला से दुआ है कि ज्यादा स्प्रेड ना हुआ हो, और जहां जहां स्प्रेड हुआ है जैसे आइडेंटिफाई हम होता है हम फौरी तौर पर उन लोगों को आइसोलेट करने की कोशिश करते हैं। और मैं समझता हूँ मीडिया से भी यही मैसेज जाना चाहिए कि जहां पर जिस शख्स को अंदाजा होता है कि लेट से उसके अंदर वो सिम्टम्स हैं, वो फौरी तौर पर जो हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स हैं, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, उनसे कांटेक्ट करे ताकि उनका टेस्ट लिया जा सके, और अगर टेस्ट उनका पॉजिटिव है तो जो एहतियाती तदाबीर हम प्रपोज करते हैं। शुक्रिया मुर्तज़ा वहाब हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू आपने सुनी। लाहौर में जहाँ तबलीगी जमात का मरकज़ है उसे क्वारंटीन में तब्दील कर दिया गया है, वहाँ 2200 अफराद अंदर हैं, ये नंबर्स आ रहे हैं, उनके टेस्ट किए जा रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि इंतजामिया ताउन भी वहाँ पर भरपूर अंदाज में कर रही है। बनू में भी आज तबलीगी जमात से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स कोरोना वायरस से इंतकाल कर गया, वहाँ क्या सूरत हाल है देखिए।
बन्नू में पहला कोरोना वायरस का शिकार 74 साल तबलीगी सैयद नवाज सकना मंदेव जो 21 मार्च को क्वेटा बलूचिस्तान से ट्रेन के जरिए पेशावर आया। बीमार होने की वजह से पेशावर में उसका बेटा मीर दराज और कज़न मीर खवास गाड़ी में पेशावर से 28 तारीख को बन्नू मंदेव लाए। 28 तारीख को घर में रहा और 28 तारीख को ही चेकअप के लिए खलीफा गुल नवाज टीचिंग अस्पताल ले जाया गया, जहां उनका टेस्ट लिया गया। शदीद बीमार था और चलने फिरने से कासिर था। टेस्ट पेशावर भेजा गया, जहां पर टेस्ट पॉजिटिव आया। मेडिकल टीम ने घर पहुंचकर इंक्वायरी की, जिससे 12 अफराद का उनके साथ कंटेक्ट कन्फर्म हुआ। बेटे और कज़न को भी खलीफा गुल नवाज शिफ्ट कर दिया गया, जहां उनके भी टेस्ट पेशावर भेज दिए गए। पूरा जो इलाका मंदेव का है इसको लॉकडाउन कर दिया गया है। इसके अलावा जो ममाखेल में इनकी बेटी ब्याई गई है, उस घर में भी स्क्रीनिंग जारी है और मेडिकल टीमें रवाना कर दी गई हैं। डिप्टी कमिश्नर बन्नू कैप्टन जुबैर नियाजी ने फौरी तौर पर मज़कूरा इलाके को लॉकडाउन कर दिया, जिस पर आज कोरोना वायरस का शिकार होने वाला जहां बहाक हो गया, जिसको इंतजामिया बन्नू ने सख्त सिक्योरिटी में सपुर्द खाक कर दिया। जबकि कोरोना वायरस का दूसरा मरीज हयातुर रहमान, उसका टेस्ट भी पॉजिटिव आने पर CMH बन्नू आइसोलेशन वार्ड में उसे रखा गया है। बन्नू में 2 अफराद के कोरोना वायरस के टेस्ट पॉजिटिव आने पर जिसमें आज 74 साल मरीज जो जहाँ बहाक हो गया है, जिसको मंदेव में सख्त सिक्योरिटी में सपुर्द खाक कर दिया गया है, जिसकी वजह से जहाँ 2 इलाकों में कोरोना वायरस के मरीजों की रिहाइशगाहें थीं, सुकड़ी और मंदेव, दोनों जगहों पर मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया गया और इंतहाई सख्त इकदाम कर दिए गए हैं। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के लिए कैमरामैन हारून और अहमद बिलाल के साथ मंजूरुद्दीन, जियो न्यूज़, बन्नू। सबके लिए हुकूमत इकदाम कर रही है कि कम से कम नुकसान हो। क्वारंटीन किया जा रहा है मुख्तलिफ इलाकों को। भारत में मुसलमान पहले ही मुश्किल में हैं और अब एक और मुश्किल खड़ी हो गई है। भारत में अब तक कोरोना के 1251 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, 32 अमवात हो चुकी हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक नई दिल्ली में तबलीगी जमात के मरकज से अब तक 24 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है और उनमें से 7 अफराद की मौत भी हो चुकी है। गैलप के मुताबिक 43% पाकिस्तानियों ने अभी तक खुद कोरोना वायरस से खुद को बचाने के लिए एहतियाती इकदाम नहीं उठाए हैं। ये सर्वे दुनिया भर से 28 ममालिक में किया गया। उनमें ये तादाद सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में है, जिन्होंने लापरवाही का मुजाहरा किया है। यानी लापरवाही 28 ममालिक में सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी दिखा रहे हैं। गैलप के मुताबिक मुल्क भर से ये सवाल पूछा गया कि आप कोरोना वायरस से बचने के लिए कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं। इस सवाल के जवाब में 26% अफराद ने कहा कि वो कोरोना से बचने के लिए मेडिकल मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं। 13% ने कहा कि वो हाथों में दस्ताने पहन रहे हैं। 10% ने कहा कि वो हैंड सैनिटाइजर इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि 43% ने कहा कि वो कसरत से हाथ धो रहे हैं। 20% ने कहा कि वो घर में रहकर मुलाकातों को महदूद कर रहे हैं। सिर्फ 3% ने कहा कि उन्होंने खुद को आइसोलेशन में डाल दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक 43% ने इस बात का एतराफ़ किया कि उन्होंने कोरोना से बचाव के लिए अभी तक कोई एहतियाती तरीक़ाकार नहीं अपनाया। दुनिया भर में सिर्फ 9% ने यह एतराफ़ किया था कि उन्होंने अभी तक कोई एहतियाती तरीक़ाकार इख्तियार नहीं किया, मगर हमारे यहाँ 43% अफराद ने कुछ नहीं किया। ये बहुत चौंका देने वाले अदाद शुमार हैं, क्योंकि हमारे मुल्क में मेडिकल की सहूलतें पहले ही बहुत कम हैं और अगर आप एहतियात नहीं करेंगे तो हुकूमती इक़दाम का कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको खुद एहतियात करनी है। कोरोना वायरस सामने आने के बाद गैर तस्दीक शुदा टेस्ट किट्स के हवाले से भी अब खबरें सामने आ रही हैं। ज़ाहिर हुकूमत तेज़ी से टेस्ट किट्स दरामद करने के हवाले से इक़दाम कर रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का टेस्ट किया जा सके। मगर आज वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि सूबाई हुकूमतों और NDMA को वार्निंग देना चाहता हूँ कि कोरोना वायरस की गैर तस्दीक शुदा टेस्टिंग किट्स की भरमार हो रही है। अगर बीमार मरीज को टेस्ट सेहतमंद जाहिर कर देगा तो इसका मतलब है कई जानों को खतरे में डालना। जब तक ड्रैब पाकिस्तान की अपनी किट्स की तस्दीक करता है आप इंपोर्ट करें, लेकिन सिर्फ तस्दीक शुदा किट्स। पहले ही ये शिकायत के टेस्ट कम हो रहे हैं और जो हो रहे हैं इसके हवाले से फवाद चौधरी का ये शक का इजहार करना कि गैर मुसद्दिका किट्स इस वक्त पाकिस्तान में हो सकती हैं। हमारे साथ खुद मौजूद हैं वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी। फवाद साहब बहुत शुक्रिया। फवाद साहब, क्या वजह है कि आपने इस कंसर्न का इजहार किया है कि गैर तस्दीक शुदा इस वक्त टेस्ट किट्स भी हो सकती हैं? हुआ ये कि हमने एक अपनी किट जो है वो तैयार की, नस्ट की, और वो हमने कल CEO ड्राफ्ट जो है उनसे मेरी मीटिंग हुई और मैंने उनसे प्रोसेस समझने की कोशिश की कि ये जो किट्स आ रही हैं या जो मामला आ रहे हैं इसको हम कैसे रेगुलराइज करते हैं। तो मुझे एहसास हुआ कि जो ड्राफ्ट का एक पूरा प्रोसेस है वो बड़ा कम्प्रिहेंसिव प्रोसेस है और वो पूरे रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं और उसको बाद जो है वो अलाउ करते हैं। लेकिन जब मैंने ये देखा कि ये उसके बाद जो चाइनीज किट्स आ रही हैं उनमें कोई बंदा कह रहा है मैं 10,000 किट दे रहा हूँ, कोई कह रहा है मैं 12,000 किट्स दे रहा हूँ
اور ان کی میں نے ڈراپ سے پوچھا کہ یہ جو کٹس آ رہی ہیں کیا ہم نے اس کی کوئی تصدیق کی ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، ہم نے جو امپورٹڈ کٹس ہیں ان کو تو ہم سے تو نہیں کسی سے جو ہے تصدیق کی. اس لیے جو ہے وہ میں نے وارن کیا کہ یہ جو اس وقت کٹس چل رہی ہیں یا بہت زیادہ معاملات جو ہیں وہ آ رہے ہیں وہ تصدیق شدہ ہونے چاہیے. اور بعد میں پھر چیئرمین NDMA سے میری بات ہوئی اور انہوں نے جو ہے وہ مجھے کہا کہ اس کے اوپر ہم جو ہے وہ ایک ہم نے پروسیس لیا ہے. اور پھر آج کابینہ میں نے یہ مسئلہ اٹھایا اور اب ہم نے یہ طے کیا ہے، کابینہ نے یہ کہا ہے کہ جو صرف PCR کٹس ہیں وہ الاؤ کی جائیں گی، باقی کٹس جو ہیں وہ الاؤ نہیں کی جائیں گی، تاکہ ایک سرٹینٹی اور اتھینٹسٹی جو ہے وہ رہے. صاحب ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ جو وزیر اعظم کے سولوشن سے ان پر تنقید ہو رہی ہے، وہ فنڈ اناؤنس کر دیتے ہیں، اپوزیشن سے وہ بات نہیں کرتے، پریزنٹیشن دے کے چلے جاتے ہیں، پھر اپنی ایک ٹائیگر فورس اناؤنس کر دیتے ہیں. اب ٹائیگر جو ہے وہ ظاہر ہے وزیر اعظم عمران خان اپنی پوری جد و جہد میں جو تحریک انصاف کے کارکن ہیں انہیں ٹائیگر کہہ کے بلاتے رہے ہیں. تو کورونا ٹائیگر کے حوالے سے بھی اب بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے کہ وہ پولیٹیسائز کر رہے ہیں، سیاسی فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں اس پوری کی پوری سچویشن سے، اور پارٹی کو آرگنائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں فرینکلی ہم کو چیریٹی آرگنائزیشن نہیں ہے، ہم پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے، اور پولیٹیکل آرگنائزیشن جو بھی کام کرے گی اس کا ایک پولیٹیکل اینگل ہوگا، ایک پولیٹیکل ایسپیکٹ ہوگا. میرا خیال میں جو پرائم منسٹر صاحب نے دیکھیں نا، یا تو ہوتا کہ پروونسز میں ہم آرٹیکل 140A پاکستان میں امپلیمنٹ ہوتا، لوکل گورنمنٹس جو ہے وہ ان پلیس ہوتی، تو پھر بہت سارے معاملات آپ نے لوکل گورنمنٹ سے کر لینے تھے. اب چونکہ ہم نے پروونشل گورنمنٹس نے، اور یہ اس وقت سے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے دور سے یہ ہوا، ہمارے ہاں لوکل گورنمنٹس نہیں ہیں، اور جو لوکل گورنمنٹ کے ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپس ہیں وہ موجود ہیں، ان کا پولیٹیکل سیٹ اپ موجود نہیں ہے. لہٰذا آپ نے ایک کمبینیشن تو بنانا ہے نا، پھر پولیٹیکل اینگل کے بغیر جو ہے وہ پھر لوگوں تک اس طرح سے رسائی نہیں ہوتی. لہٰذا جو بھی آپ سیٹ اپ بنائیں گے اور جو بھی پولیٹیکل گورنمنٹ سیٹ اپ بنائے گی اس میں لازماً ایک پولیٹیکل اینگل ہوگا، جو میرا نہیں خیال کہ اس پہ کوئی بہت بڑا کوئی پرابلم کا بات ہے. مطلب اگر پرابلم نہیں ہے تو پھر وزیر اعظم یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ قوم کے طور پر ہم نے لڑنا ہے؟ کیونکہ پھر پیپلز پارٹی یہ تو نہیں کہے گی کہ سندھ میں ٹھیک ہے ہم ٹائیگر فورس بناتے ہیں، وہ کہیں گے ٹھیک ہے سندھ میں ہم کورونا جیالہ فورس بناتے ہیں. نون لیگ کہے گی ہم کورونا شیر فورس بناتے ہیں، MKM کہے گی ہم ساتھی کورونا فورس بناتے ہیں. تو پھر اپنے اپنے ساری نام رکھیں گے، پھر کوئی وزیر اعظم ہی تو نہیں کریں گے سرکاری مشینری کو استعمال کر کے سیاست، پھر سب کریں گے. نہیں، متحد کرنے میں تو سیاست کا رول ہے، اور سیاست جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ پیپلز پارٹی اپنی پالیٹکس تو کریں گی نا سندھ میں، ان کو کیسے روک کر سکتے ہیں آپ کہ آپ وہ پالیٹکس نہ کریں؟ یا PMLN جو ابھی تک جو شہباز شریف صاحب واپس آئے ہیں وہ اپنی پالیٹکس تو کر رہے ہیں، اپوزیشن تو اپنی پالیٹکس کرے گی، ہم اپنی پالیٹکس کریں گے. لیکن یہ کوئی اتنا I don't think so کہ یہ کوئی یونٹی میں کوئی اتنی بڑی رکاوٹ ہے. بہت شکریہ. فواد چوہدری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حکومت نے ٹائیگر ریلیف فورس کے رجسٹریشن کا اعلان کر دیا ہے، ساتھ ہی حکومت ریلیف فنڈ کے قیام کا اعلان بھی کر چکی ہے، مگر اپوزیشن اب حکومتی اقدامات پر تنقید کر رہی. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے آج اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کے سربراہوں سے ملاقات کی اور پھر ان کا بیان سامنے آیا. شہباز شریف نے کہا کہ قوم کو شک میں ڈالنا انتظامیہ اور عوام کے لیے مسائل پیدا کرنے والی بات ہے. کورونا ریلیف فنڈ کی ترسیل کے لیے فوری پارلیمانی پارٹی مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل دی جائے. اس کے علاوہ نون لیگ کے سینئر رہنما نے بھی تنقید کی، جو کورونا ٹائیگر فورس ہے اس پر شہباز شریف نے تنقید کی. حسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن اقبال صاحب، آپ بھی تنقید کر رہے ہیں، شہباز شریف بھی تنقید کر رہے ہیں. اگر وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جی پیسے کم ہیں، فنڈ چاہیے، اس کے علاوہ ہیومن ریسورس کے لیے وہ ٹائیگر فورس کا اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں، آپ اس پر بھی تنقید کر رہے ہیں، تو یہ نہ کریں تو پھر کیا کرے وزیر اعظم؟ آپ اپنا سولوشن دیں. شاہزیب، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آج بھی میڈیا کے اندر رپورٹس ہیں کہ فروری کے ابتدا میں جو بیوروکریٹک چینلز ہیں ان سے حکومت کو اس خطرے سے آگاہ کر دیا گیا تھا، اور جو ہمارے آفیشیل چینلز ہیں انہوں نے اس کے لیے جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کا بھی ایک پورا روڈ میپ پرپوز کیا تھا. فروری گیا، مارچ گیا، وفاقی حکومت اور پنجاب کی حکومت گو مگو کی حالت میں رہی، ان ڈیسیجن میں رہی، فیصلہ سازی کے بحران میں رہی. یہ صرف دعا کرتے رہے کہ بلا ٹل جائے گی. اور جو اقدامات، دیکھیے 3 سطح پہ اقدامات کی ضرورت تھی. پہلے سطح پہ اس بیماری کو کنٹین کرنا ہے،
اور وہ تمام راستے بند کرنے ہیں جس سے یہ ہمارے ملک کے اندر آ سکتی ہے. آج بھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو لوگ یہ رپورٹس دے رہے ہیں کہ تفتان کے راستے سے لوگ آ رہے ہیں. وزیر اعظم کے کرنے کا یہ کام ہے کہ وہ ٹائیگر فورس بنانے سے پہلے، وہ چندے کی اپیل کرنے سے پہلے جو انتظامی اقدامات ہیں وہ کریں. ابھی تک ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ لاک ڈاؤن ہونا ہے یا نہیں ہونا. ساری دنیا اس بات پہ کنونسڈ ہے کہ جب تک آپ شہروں کے اندر مجموعوں کو گھروں میں نہیں بھیجیں گے، لوگوں کا انٹریکشن ختم نہیں کریں گے، یہ بیماری آپ نہیں روک سکتے. ہم ایک نیا ایکسپیریمنٹ کرنے جا رہے ہیں، اور آج جو اطلاعات جیسے میں نے کہا کہ ہم نے دیکھی ہیں وہ یقیناً ہمارے لیے بہت خوفناک ہے. مگر آپ ظاہر وزیر اعظم کی کنفیوژن پر تنقید تو کر رہے ہیں. وزیر اعظم کی کنفیوژن لاک ڈاؤن کے حوالے سے رہی ہے، مگر ایک فائدہ تو ہوا نا کہ سندھ حکومت کم از کم انیشیٹو لے رہی تھی، اور پھر پنجاب اور خیبر پختونخوا حکومت نے انہی انیشیٹوز کو فالو کیا. 16-18 گھنٹے بعد وزیر اعظم نے لاک ڈاؤن پر شک کا اظہار کیا. سندھ نے کیا، پنجاب نے بھی کر دیا، اسلام آباد میں بھی ہوا ہے، خیبر پختونخوا میں بھی ہوا. ظاہر کچھ چیزوں میں جمعے کی نماز پر وفاقی حکومت کے لیٹ اقدامات کی وجہ سے فرق پڑا، رائیونڈ میں پنجاب حکومت کی وجہ سے فرق پڑا، مگر اکثر میں فالو کیا ہے دوسری صوبائی حکومتوں نے. جو کچھ سندھ نے کیا، بلوچستان اور سندھ نے کافی اقدامات ساتھ ساتھ کیے. تو جو اس وقت ٹائیگر فورس ہے اس سے آپ کو بنیادی طور پر مسئلہ کیا ہو رہا ہے؟ اور اگر فنڈ تو چاہیے نا، حکومت کے پاس نہیں ہے، تو اس سے آپ کو کیا مسئلہ ہو رہا ہے؟ وہ میں آپ کو بتاؤں نا، دیکھیے ٹائیگر فورس تو ایک پولیٹیکل ناٹک ہے. اس وقت جو سب سے مؤثر ہمیں انتظامی لیول چاہیے تھا وہ لوکل باڈیز تھے. یہ جو مقامی طور پہ محلوں کے اندر کاؤنسلر حضرات ہوتے ہیں، انہیں پتا ہوتا ہے کہ کون سے گلی میں کس گھر میں کون مستحق ہے کیا ہے. اگر کسی قسم کا ریلیف ورک ہمیں دینا تھا تو وہ حکومت کو بلدیاتی نمائندوں کے ذریعے کرنا چاہیے تھا. اسی طرح یہ بلدیاتی نمائندے لوگوں میں اویئرنیس بھی پیدا کر سکتے ہیں. اب پچھلے تقریباً 8-10 مہینے سے پنجاب جو سب سے بڑا صوبہ ہے، وہاں حکومت نے بلدیاتی اداروں کو غیر آئینی طور پہ برطرف کر دیا ہوا ہے، اور پچھلے 4 مہینے سے ہائی کورٹ میں ان کا کیس زیر التوا ہے. اگر یہ ٹائیگر فورس بنانی ہے، اس کی بجائے یہ بلدیاتی اداروں کو بحال کریں اور ان نمائندوں کو یہ کام دیں کہ وہ آپ کمیونٹیز کے اندر اویئرنیس کریں، اور اگر کوئی ریلیف ورک کرنا ہے تو وہ ان کے ذریعے کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ ریلیف ورک کریں گے، حکومت کے پاس ابھی تک کوئی پلان آف ایکشن نہیں کہ ان کی تربیت کیسے ہوگی، ان کو پروٹیکشن کیسے فراہم کرنی ہے. اس میں جو ہمارا ڈھانچہ ہے سول ڈیفنس کا، اس کو بروئے کار لے کے آیا جا سکتا ہے، بجائے یہ کہ آپ ایک نئی ٹائیگر فورس کھڑی کر دیں جو ٹرینڈ بھی نہیں ہے، جو پروٹیکٹڈ بھی نہیں ہے، اور لوگوں کے بچوں کو آپ بیماری کے علاقے میں بھیج کے انہیں بھی وائرس کا نشانہ بنا دیں گے. یہ کوئی حکمت عملی نہیں ہے. اگر وزیر اعظم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، اور ظاہر فواد جوہری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹائیگر فورس ہم ایک پولیٹیکل فورس ہیں، تو اس کا پولیٹیکل اور سیاست تو اس چیز میں نظر آئے گی. وزیر اعظم نے کہہ دیا میں نے جدوجہد آپ لوگوں کے خلاف کی ہے، وہ آپ کے ساتھ نہیں بیٹھ رہے، پریزنٹیشن دے کے بھی چلے گئے تھے. تو اگر شہباز شریف صاحب واپس آئیں تو آپ لوگوں نے یہی بتاتے رہنا ہے کہ جی یہ دیکھیں ساتھ لے کر نہیں بیٹھ رہے، ہے حکومت کی پہلے ذمہ داری. مگر آپ لوگ کیا کرنے کو تیار ہیں؟ آپ لوگ اس وقت اس پورے کے پورے کرائسس میں کیا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں؟ جو کام اس وقت کرنے والا ہے، جیسے میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے شہروں میں، بہت سارے قصبوں میں، بہت سارے دیہات میں ابھی بھی لوگ معمول کے مطابق زندگی کر رہے ہیں. بڑے بڑے شہروں کے کچھ محلوں میں، کچھ علاقوں میں شاید آپ کو لاک ڈاؤن نظر آتا ہے، لیکن حکومت مکمل طور پہ ناکام ہوئی ہے لوگوں کو اویئرنیس دینے میں. اگر وزیر اعظم کہے گا گھبرانا نہیں ہے تو میں کیوں کوئی احتیاط اختیار کروں گا؟ میں آپ کے پروگرام کے ذریعے لوگوں کو کہوں گا یہ بہت مہلک وبا ہے، گھبرانے کی ضرورت ہے، بچنے کی ضرورت ہے، اور تمام احتیاطی تدابیر اختیار کیجئے. بھوک سے پہلے زندگی آتی ہے. خدا نہ خواستہ ہم زندگی کھو دیں تو ہم کسی کی مدد بھی نہیں کر سکیں گے. لہٰذا اس وقت جو مسئلہ ہے وہ لوگوں کی زندگی بچانا ہے، اور حکومت مکمل طور پہ جیسے میں نے کہا ایک کنفیوژن میں ہے. پھر لیڈرشپ کا کام ہے کہ کرائسس میں یونٹی کریٹ کریں، آپ سب کو اکٹھا کریں. لیکن ابھی بھی اس حکومت کی ترجیح یہ ہے کہ میڈیا کو اندر کر دو، شہباز شریف کو نوٹس جاری کر دو، نواز شریف کو نوٹس جاری کر دو، شاہد خاقان کو نوٹس جاری کر دو، نیب کو تیز کر دو. اس کو جبکہ کورونا کی عذاب میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، حکومت ابھی بھی اپنا ایک وکٹمائزیشن کا اور انتقام کا ایجنڈا لے کر چلی ہے، بجائے یہ کہ وہ پوری قوم کو اکٹھا کرتی، وہ اتحاد پیدا کرتی. جیسے جب ایبٹ آباد وہاں پہ پشاور میں آرمی پبلک سکول میں حملہ ہوا تو ہم نے ساری قوم کو اکٹھا کیا، نیشنل ایکشن پلان بنایا، اس سے پوری قوم دہشت گردی کے خلاف متحد ہو گئی.
بہت شکریہ حسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیراعظم کی ذمہ داری ہے قوم کو متحد کریں اور سنجیدہ بیانات دیں اور قوم سے کہیں کہ اس پر گھبرائیں, اس معاملے کو سنجیدہ لیں اور سنجیدہ انداز میں ایکشن کریں. ہم نے گیلپ کی رپورٹ بھی آپ کو دکھائی ہے کہ 43% پاکستانی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس حوالے سے کچھ نہیں کیا, جو 28 ممالک کے سروے میں سب سے زیادہ تعداد ہے. کورونا کی اب تک کوئی ویکسین ایجاد نہیں ہوئی ہے, مگر ایک طریقہ کار پیسو امیونائزیشن ہے جس کا استعمال چین نے بھی کیا, دیگر ممالک کر رہے ہیں, امریکہ بھی کر رہے ہیں کیونکہ وینٹیلیٹرز کم ہیں. تو جو بھی طریقہ کار وینٹیلیٹر پر پہنچنے سے پہلے استعمال ہو سکتا ہے وہ کیا جائے. 20 مارچ کو ہمارے پروگرام میں ڈاکٹر طاہر شمسی نے اس طریقہ کا علاج کی تجویز دی تھی. پھر 27 مارچ کو ہمارے پروگرام میں آئے اور انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت نے ہمارے پروگرام کے بعد ان سے رابطہ کیا اور پروگرام پر عمل کرنے کا اعلان کر دیا. سندھ حکومت بھی جلد ایسا کر دے گی اور اب اس حوالے سے پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ سندھ حکومت نے بھی اس پروگرام پر عمل کرنے کا اعلان کر دیا ہے. میں پاکستان کی عوام کو بہت بہت خوشخبری دیتا ہوں کہ آج حکومت سندھ نے بھی کورونا وائرس کے خلاف پیسو امیونائزیشن کی جو طریقہ علاج ہے اس کی منظوری دے دی ہے. اور اب ہم ساری حکومتوں کے ساتھ مل کر, پنجاب نے پہلے ہی دے چکے ہیں, KPK اور بلوچستان اور سندھ کے عوام, سندھ کی حکومتیں, یہ سارے لوگ جو ہیں اب ہم پوری اسٹریٹجی ایک بنا کے اور پورے ملک کے عوام کے لیے پیسو امیونائزیشن کے طریقہ علاج سے اپنے بہن بھائیوں کا علاج کر کے ان کی جانیں بچانے کی کوشش کریں گے. یہ بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے. پاکستان میں کورونا کے مریضوں کے علاج کی کوششیں جاری ہیں, حکومت زیادہ ٹیسٹ کرنے کی بھی کوشش کر رہی ہے. اس حوالے سے بتایا بھی جا رہا ہے کہ کیسے حکومت کو احتیاط کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. کچھ اہم معاملات دنیا بھر میں ہو رہے ہیں. ایک وینٹیلیٹر پر کیسے 2 مریضوں کا علاج کیا جا سکتا ہے, یہاں تک نوبت امریکہ جیسے ملک میں آ گئی ہے. سارے معاملات آپ کے سامنے رکھیں گے.